अस्सलाम वालेकुम। तो सोचें जैसे मेरी अम्मी की हैं नीली आँखें और अब्बू की हैं ब्राउन आँखें। तो अब मेरी आँखों का रंग क्या होगा? तो काफ़ी अरसे तक लोगों को लगता था कि मेरी आँखों का रंग दोनों अम्मी और अब्बू की आँखों के रंग का मिक्स होगा। तो ये मिक्स होगा नीले का और ब्राउन का। तो मेरी यहाँ कुछ नीली सी ब्राउनिश सी आँखें हैं और ऐसा इन्हें हर ट्रेट या खसलत के लिए लगता था। तो मिसाल के तौर पर मेरी अम्मी के हैं सीधे बाल और अब्बू के हैं घुंघराले बाल। तो इन्हें यहाँ भी यही लगेगा कि मुझे मिलेंगे सीधे और घुंघराले बालों का मिक्स। थोड़े से सीधे होंगे और थोड़े से घुंघराले। और कुछ अरसे तक लोगों को यही लगता था कि इस तरह खसलतें या ट्रेट्स आगे बढ़ती हैं और इनहेरिट होती हैं वालिदैन से बच्चों में। ये बस एक मिक्स ही होगा खसलतों का जो बच्चों में पाया जाएगा। तो क्या वाकई में इसी तरह ट्रेट्स आगे बढ़ती हैं? इन सवालों के जवाब कौन देगा? तो जनाब एक इंसान थे जिनका नाम था ग्रेगोर मेंडल, जिन्होंने फैसला किया कि मैं इन सवालों के जवाब दूंगा और ऐसा करने के लिए इन्होंने बहुत सारे मटर के पौधे लगाए। अब अगर आप सोचें कि इनको मटर ही क्यों मिले थे ऐसा करने के लिए, तो हमने इस बारे में अपनी पिछली वीडियो में भी बात की है कि मटर के पौधों के साथ एक्सपेरिमेंट या तजर्बात करने की बहुत ज़्यादा गुंजाइश होती है, क्योंकि इनके बहुत से किरदार होते हैं और इनकी बहुत सारी ट्रेट्स होती हैं वगैरह वगैरह। तो अगर आप इसे दोहराना चाहें तो वो पिछली वाली वीडियो देख सकते हैं। लेकिन अगर आपको अंदाज़ा है और आप खुश हैं इस मालूमात से, तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि मेंडल ने इन मटर के पौधों पर क्या तजुर्बात किए थे। तो मुख्तलिफ कैरेक्टर्स या ट्रेड्स पे मेंडल ने बहुत सारे अलग तरह के तजुर्बात किए। तो मैं इनमें से एक मिसाल लेती हूँ। हाइट यानी लंबाई। तो वो करेगा क्या अपने किए गए तजुर्बात में से एक में कि वो एक प्योर यानी खालिस लंबा मटर का पौधा लेगा और फिर इसको क्रॉस फर्टिलाइज करेगा एक खालिस छोटे मटर के पौधे के साथ, और फिर देखेगा कि इनके ऑफ स्प्रिंग यानी इनकी आने वाली औलाद कैसी होगी। मुझे पूरा यकीन है कि आप लोग सोच रहे होंगे कि मेरा मतलब क्या है खालिस पौधों से। इस खालिस यानी प्योर का क्या मतलब है? खालिस का बुनियादी तौर पर मतलब ये है कि अगर आप इसको सेल्फ पॉलिनेट करेंगे यानी एक खालिस लंबे पौधे को सेल्फ पॉलिनेट करेंगे तो ये सारे लंबे पौधे ही देगा। अगर आप एक छोटे पौधे को सेल्फ पॉलिनेट करेंगे तो ये सारे छोटे पौधे देगा। और सेल्फ पॉलिनेशन से क्या मुराद है? तो फर्ज कर लें ये लंबे पौधे का एक फूल है। तो सेल्फ पॉलिनेशन से मेरा मतलब ये है कि आप इस फूल से इसके पोलन ग्रेन्स लेंगे और वापस इसी के कार्पेल में डाल देंगे। बुनियादी तौर पर आप ये ग्रेन्स इसी फूल के जनाना रिप्रोडक्टिव हिस्से में या फीमेल रिप्रोडक्टिव हिस्से में डाल देंगे और फिर इसमें बीज उगेंगे और फिर आप वो बीज बोएंगे। और फिर अगर आपको ये नज़र आए कि सारे बीज बढ़ने के बाद लंबे पौधे बन गए हैं तो फिर हम कहेंगे कि ये एक खालिस लंबा पौधा है। ये मतलब है खालिस का, या कह लें कि प्योर का। और इसी तरह अगर आप यही चीज़ छोटे पौधे के साथ भी करेंगे तो फ़र्ज़ कर लें आप इस छोटे पौधे का भी एक फूल लेते हैं और फिर इसको आप सेल्फ पॉलिनेट करते हैं। मतलब कि आप पोलन ग्रेन्स लेते हैं इस फूल की और इनको दोबारा इसी फूल के कार्पेल में डाल देते हैं। इसको फर्टिलाइज़ होने देते हैं और फिर बीज उगाते हैं और उन्हें बोते हैं। और फिर अगर आप देखेंगे कि सारे बीज बढ़ने के बाद छोटे पौधे बन जाते हैं तो हम इसको एक खालिस छोटा पौधा कहेंगे। ठीक है? तो मेंडल ने अपने तजुर्बात के लिए ये खालिस नस्लें तैयार की थी, एक खालिस लंबा पौधा और एक खालिस छोटा पौधा। तो अब मैं इनको यहाँ से हटा देती हूँ। तो क्या आप जानते हैं इसने अपने तजुर्बे में क्या किया? इसने इनको क्रॉस पॉलिनेट किया, मतलब कि इसने इनमें से किसी एक पौधे की पोलन ग्रेन्स लिए और फिर इसके दूसरे वाले फूल के कार्पेल में डाल दिए। और इसमें आप दोनों में से कोई भी एक किसी में भी डाल सकते हैं। मिसाल के तौर पर वो शायद लंबे पौधे के फूल से पोलन ग्रेन्स ले और फिर इसको डाल दे छोटे छोटे पौधे के फूल के कार्पेल में। तो कह लें कि इसने इनको क्रॉस फर्टिलाइज किया, कुछ इस तरह। और फिर इसमें बीज उगना शुरू हो जाएंगे और फिर इसने वो बीज बोए ये देखने के लिए कि अब इसको क्या मिलेगा। तो आपको क्या लगता है कि हमें क्या मिलेगा? तो इन फूलों को यहाँ से हटाती हूँ ताकि थोड़ी सी जगह बन जाए। तो कुछ सोच सकते हैं कि हमें क्या मिलेगा। तो मुझे तो ये लगता है कि हमें कुछ दरमियानी लंबाई वाले पौधे मिलेंगे शायद, क्योंकि हमारे पास एक लंबा पौधा है और एक छोटा पौधा है। तो शायद जब वो मिक्स हो जाएं तो हमें सारे दरमियानी लंबाई वाले पौधे मिल जाएं। ये सोचना मेरे ख्याल से ठीक है ना?
لیکن جو نتیجہ نکلا اس کو دیکھ کر مینڈل کافی حیران اور حیرت زدہ ہوئے، اور مجھے بھی جب یہ پتا چلا تو میں بھی کافی حیرت میں آ گئی۔ ہمیں صرف لمبے پودے ملے، سارے کے سارے، ہے نا حیران کن بات، پورے 100% لمبے پودے، ایک بھی چھوٹا یا درمیانہ نہیں تھا ان میں۔ تو اس سے کئی سارے سوال اٹھتے ہیں، چھوٹے پودوں کا کیا ہوا؟ کیا ان پہ کوئی اثر نہیں پڑا؟ ہمیں کیوں نہیں کوئی چھوٹا یا درمیانی لمبائی والا پودا ملا؟ ہو کیا رہا ہے یہاں پر؟ خیر، تو انہوں نے ان پودوں کو F1 جنریشن پودے کے نام سے پکارنا شروع کر دیا۔ اور اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ اس نے ان کو F1 بلانا کیوں شروع کیا، تو جو حرف F ہے اس کا مطلب ہے لیٹن الفاظ میں فلیل، اور اس کا مطلب ہے بیٹا یا بیٹی، اور اسی وجہ سے یہ پودے F1 جنریشن کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پہلی جنریشن والے بیٹا یا بیٹی ان پودوں کے۔ تو مینڈل نے یہ دیکھ کر کافی حیرت کا مظاہرہ کیا اور کافی حیران ہوئے، لیکن وہ یہاں رکے نہیں، انہوں نے سوال پوچھنا شروع کر دیے، اور ایک سب سے اہم سوال جو ان کے دماغ میں تھا وہ یہ کہ کیا یہ لمبے والے پودے بالکل اپنے والدین والے لمبے پودے کی طرح ہیں؟ بالکل ہو بہو اس سے ملتا جلتا، وہ دکھتے تو ایک جیسے ہیں کیونکہ ان کی لمبائی بالکل ایک جیسی ہے، لیکن کیا یہ اصل میں بالکل ایک جیسے ہیں؟ کیا یہ بھی ایک خالص لمبا پودا ہے؟ یہ سوال انہوں نے پوچھنا شروع کیا، اور اس کا جواب حاصل کرنے کے لیے آپ جانتے ہیں انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے ایک اور تجربہ کیا، وہ یہاں نہیں رکے۔ اس کے بعد جو انہوں نے کیا وہ یہ کہ انہوں نے ایک F1 جنریشن والا پودا اٹھایا جو بنیادی طور پر لمبا ہے، اور پھر انہوں نے اس کو سیلف پولینیٹ کیا، یہ دیکھنے کے لیے کہ اب کیا ہوگا۔ تو اب پھر سے بیج اگیں گے، اور پھر انہوں نے ان کو بویا۔ اب آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہوگا؟ تو مزے کی بات یہ ہے کہ اب کچھ چھوٹے پودے بھی ملے۔ ایک اور حیران کن چیز، کیونکہ اب سوال یہ بنتا ہے کہ یہ چھوٹے پودے کہاں سے آئے، اور مینڈل نے پھر ان کی گنتی بھی کی۔ تو اس F2 جنریشن میں دوسری جنریشن بیٹے اور بیٹیوں کی، یا کہہ لیں آف سپرنگز، جب اس نے ان کی گنتی کی تو انہوں نے یہ دیکھا کہ تقریباً 3 گنا زیادہ لمبے پودے تھے بنسبت چھوٹے پودوں کے۔ تو لمبے سے چھوٹے پودوں کا ریشیو آیا 3:1۔ اور اگر آپ سوچ رہے ہیں تو ہاں، اس نے ان F1 جنریشن پودوں کو بھی کراس پولینیٹ کیا، اور ان کو این وہی نتیجہ ملا جو یہاں آیا ہے، ریشیو بھی 3:1 کا۔ اور کیا آپ جانتے ہیں یہ نمبر اتنا ضروری کیوں ہے؟ کیونکہ یہ رینڈم یا بے ترتیب نہیں ہے۔ پتہ چلتا ہے کہ اس کو یہی نتیجہ ملتا ہے ہر خصوصیت یعنی کیریکٹرسٹک کے لیے جس پہ انہوں نے تجربے کیے۔ مثال کے طور پر جب انہوں نے پھول کے رنگ کو لیا زیر نظر، یہاں بھی انہوں نے ایک خالص پرپل رنگ والے مٹر کے پودے کے پولن گرینز لیے اور کراس پولینیٹ کیا ایک خالص سفید رنگ والے مٹر کے پودے کے ساتھ۔ تو پہلی جنریشن میں کیا آپ جانتے ہیں کہ ان کو کیا ملا؟ بالکل ایسا ہی نتیجہ آیا۔ اس دفعہ ان کو سارے پرپل رنگ والے پھول ملتے ہیں، کوئی ایک بھی سفید پھول نہیں۔ لیکن جب انہوں نے اس F1 جنریشن کا پرپل رنگ والا پھول لیا اور اس کو سیلف پولینیٹ کیا تو ان کو اب 3 گنا زیادہ پرپل رنگ والے پھول ملے بنسبت سفید پھول کے۔ تعداد کم ہے سفید کی، لیکن یہاں آیا ضرور ہے اسی ریشیو کے ساتھ، 3:1 والے ریشیو کے ساتھ۔ تو یہ ہو کیا رہا ہے؟ ہم کو کوئی سفید پھول ادھر کیوں نہیں ملا، لیکن کسی طرح سے وہ اس اگلی جنریشن میں آ گیا۔ یہ ہو کیا رہا ہے؟ اس سے پہلے کہ ہم یہ سوچیں کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے، ایک چیز جو بہت واضح ہے وہ یہ کہ ہم نے جیسا شروع میں سوچا تھا، جو ہماری شروع کی ازمپشن تھی کہ ٹریٹس ہو جاتی ہیں مکس اور پھر وہی ان کے بچوں میں بھی پائی جاتی ہیں، یہ بالکل غلط ہے۔ کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو ہمیں یہاں پر کچھ درمیانے سائز کے پودے ملتے، یا پھر ہمیں یہاں پر کوئی پنک رنگ کا پھول ملتا، پرپل اور سفید کا مکس، لیکن ہمیں یہ نہیں ملتا۔ تو مینڈل نے اپنے تجربے سے یہ بالآخر ثابت کر دیا کہ ٹریٹس بالکل بھی مکس نہیں ہوتی۔ یہ اپنے آپ میں بہت بڑی ڈسکوری یا دریافت تھی، لیکن اب انہوں نے یہ جاننا تھا کہ اس سب کا مطلب کیا ہے۔ اور میں آپ کو اسی سوال کے ساتھ یہاں چھوڑوں گی، ہم اس کے بارے میں آگے کی ویڈیوز میں ضرور بات کریں گے۔ تب تک اس سب پر ذرا غور فرمائیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔